लाहौर का पोर्शन है उसका और इस ज़मीन का आपस में मे बी मोर देन 50 किलोमीटर्स का फासला है कि जो कसूर के दूसरी साइड के ऊपर है उसको लाहौर के मास्टर प्लान के अंदर जैल साजी के ज़रिए शामिल किया गया। इसके साथ हुआ क्या, इसमें कोई पैसा नहीं लिया गया। इस जैल साजी से, इस फोर्स डॉक्यूमेंट की तैयारी से, इस फोर्स डॉक्यूमेंट को LDA के प्लान के साथ अटैच करने में जो इनको जो फाइनेंशियल गेन था वो था कि लेट्स, अगर हमने जो कंजर्वेटिव एक एस्टीमेट लगवाया वहाँ पे इस वक्त लैंड की क्या प्राइस है और इसको लाहौर मास्टर प्लान के ज़रिए अप्रूवल करवाने से और लाहौर मास्टर प्लान का हिस्सा बनाने से इनकी जो ज़मीन की कीमत है वो कितनी हो जाती है। वो जो फ़र्क है उसमें जो गेन्स हैं डैट इज़ अराउंड 10 बिलियन रुपीज़, 10 अरब रुपए का चौधरी साहब ने और उनके साहबजादों ने गवर्नमेंट ऑफिसर्स को मैनिपुलेट करके, प्रेशराइज करके और ये फोर्जरी करके उसको उन्होंने ऐड करवाया और 10 बिलियन रुपीज़ का इसको उन्होंने बेनिफिट लिया। इंशाल्लाह जब ये हमारी जो अपील के ऊपर डिसीजन होगा, आई एम श्योर के ऑनरेबल हाई कोर्ट जो पहला डिसीजन है उसको में हमें रिलीफ देंगे और हम रिलीफ ये चाहते हैं कि इन्वेस्टिगेशन को मेरिट के ऊपर, इन्वेस्टिगेशन को जो मौजूदा एविडेंस हम कलेक्ट कर चुके हुए हैं उसकी रोशनी में हमें इन्वेस्टिगेशन करने में आज़ादी दी जाए। नंबर 1, गोंदल UPVC की नालीदार छतें और दीवारें। UPVC शीट आपको दे हर मौसम में मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ और सुकून, जंग, शोर, इलेक्ट्रिक करंट और आग से मुकम्मल महफूज। नंबर 2, इसी तरह एक और केस था जो बहुत ही इम्पोर्टेंट था, वो था RY के शुगर मिल जो रहीमिया खान डिस्ट्रिक्ट में मौजूद है, जिसके अंदर चौधरी साहब और उनकी जो फैमिली है इनका मेजर शेयर होल्डर्स हैं। जब चौधरी साहब चीफ मिनिस्टर पंजाब बने तो इन्होंने एक लॉ बनवाया कि जो शुगर मिल की एग्जिस्टिंग कैपेसिटी है वो और जो अप्रूवल है अगर उसमें फ़र्क है तो उसको लीगलाइज 1 टाइम परमिशन दी जाए शुगर मिल ओनर्स को और उसमें इनको लीगलाइज कर दिया जाए। वो था लॉ, वो जो लॉ था अगरचे वो लॉ भी सेल्फ सर्विंग था, मगर चूंकि लॉ बन जाता है और असेंबली के बनाए हुए लॉ की सैंक्टिटी होती है और उसके अंडर जो काम हो वो लीगल तस्वर होता है, मगर इन्होंने अपने बनाए हुए लॉ को भी वो तस्लीम नहीं किया था और इन्होंने उसकी वायलेशन की। इनको 1 टाइम वेवर दिया गया, वो था कि चौधरी साहब की जो मिल की अप्रूवल थी वो थी 12,000 टन केन क्रशिंग की, 12,000 टन। उस पे जो एक ऑलरेडी एक डिसीजन हुआ था, एक कमेटी इन्होंने बनवाई, उस कमेटी ने एग्जिस्टिंग जो था उसको कहा कि ये 18,000 टन इनका एग्जिस्टिंग है और इससे ज़्यादा मैक्सिमम अगर ये कैपेसिटी पे चलाएं तो वो 22,000 टन की इनकी केन क्रशिंग की कैपेसिटी है शुगर मिल की। तो जो लॉ था जो इन्होंने बनवाया उस लॉ के अंडर जो केन क्रशिंग की एग्जिस्टिंग कैपेसिटी थी उसको रेगुलराइज करने का था, मगर इन्होंने रेगुलराइजेशन से एक कदम आगे बढ़ के जो ऑलरेडी लगा हुआ था उससे आगे बढ़ के इन्होंने 42,000 टन, रेगुलराइज का मतलब है कि जो ऑलरेडी लगा हुआ है इसको लीगल कर दिया जाए, दिस इज रेगुलराइजेशन। वो 22,000 टन की अप्रूवल हो सकती थी, 12,000 से 22,000 किया जा सकता था, 22,000 से 1 टन भी ऊपर नहीं जा सकती थी, मगर इन्होंने 42,000 टन की अप्रूवल दे दी। 22,000 में या 12,000 में 42,000 का मतलब है कि एक नई शुगर मिल ऐड कर दी गई और डेट टू ऑफ अ बिग साइज। तो ये जो एक्ट था ये दिस वाज एन इलीगल एक्ट और इस पे जो कमेटी बनी थी, जिस कमेटी ने सारा चीज़ों को उस वक़्त किया था, उनसे हमने स्टेटमेंट ली हैं और ये चीज़ इस्टेब्लिश हो गई है कि उस कमेटी को इन्फ्लुएंस किया गया और उनको फोर्स किया गया कि वो 42,000 टन की अप्रूवल इसमें दे दें, विच इज़ अगेंस्ट द लॉ। मैक्सिमम एग्जिस्टिंग जो ओवर था
اس کو ریگولرائز کر سکتے تھے. ان اینٹیسپیشن کے مستقبل میں یہ ہو جائے گا, اتنے لگ جائیں گے, اس کے اوپر اس کی ریگولرائزیشن ممکن نہیں تھی. تو یہ سیکنڈ جو ہے اس کی ابھی انکوائری چل رہی ہے. وی ہوپ کہ اس کو انویسٹیگیشن سٹیج کے اوپر ہم جلد پہنچ جائیں گے. اسی طرح تھرڈ کیس تھا پنجاب اسمبلی کے اندر ریکروٹمنٹ کا. پنجاب اسمبلی کے اندر ریکروٹمنٹ بھی 2 سٹیجز کے اوپر ہے, 2 اس میں ہیں. ایک تو وہ ایئر وائز ہے, جب چودھری صاحب سپیکر تھے اور پھر بعد میں جب چودھری صاحب چیف منسٹر بنے, اس وقت جو انلیگل ریکروٹمنٹس ہوئی اور میرٹ سے ہٹ کے لوگوں کو اس کے اندر فیسیلیٹیٹ کیا گیا, وہ میں چاہوں گا کہ آپ سے اس کو شیئر کیا جائے. 222 لوگوں کو, موسٹلی یہ جو لوگ تھے جو میرٹ سے ہٹ کے بھرتی کیے گئے, یہ ڈسٹرکٹ گجرات اور ڈسٹرکٹ منڈی بہاؤالدین کے تھے, اور چند ایک ایسے بھی تھے جو ان ڈسٹرکٹ سے نہیں تھے مگر کسی اور سفارش کے ذریعے یا اور طریقوں سے انہوں نے اس میں اپنا نام ڈلوا لیا ریکروٹمنٹ میں. اس میں 2 ٹیسٹنگ سروسز کو ہائر کیا گیا. کینڈیڈیٹس کے ٹیسٹ ہوئے, ٹیسٹ ہونے کے بعد ان کا رزلٹ کینڈیڈیٹ ٹیسٹنگ سروس جو ایک CTC تھی ٹیسٹنگ سروس والی اور ایک OTS تھی. انہوں نے ٹیسٹ کا جو رزلٹ تھا وہ پنجاب اسمبلی کے ساتھ شیئر کیا, چودھری پرویز لائی صاحب کے ساتھ شیئر کیا. چودھری صاحب نے اس رزلٹ کو اگنور کر کے, جن لوگوں کے 100 میں سے 14 نمبر تھے, جن کے 100 میں سے 19 نمبر تھے, کچھ گریڈ 17 کی سیٹس تھیں, کچھ گریڈ 16 کی سیٹس تھیں اور کچھ سیٹس تھیں جو لوور گریڈز کی تھیں, ان کو 1 اسٹروک آف پین کے ساتھ ان کو رزلٹ کی آلٹریشن کی گئی. جو اوریجنل رزلٹ ٹیسٹنگ سروسز والوں نے پنجاب اسمبلی کے اسپیکر کو, چودھری صاحب کو, بعد میں جب یہ چیف منسٹر بنے ان کو کمیونیکیٹ کیا, اس کو آلٹریشن کر دی گئی, یونیلیٹرلی اس نمبروں کو چینج کر دیا گیا, اور جن کے 14 نمبر تھے, 17 نمبر تھے, ان کو 68, 59, 72 اس طرح ان کے نمبروں کو بڑھا دیا گیا. اور جو میرٹ کے اوپر کینڈیڈیٹس تھے ان کا کسی کا 62 نمبر تھا, کسی کا 59 نمبر تھے, ان کو ریڈیوس کر کے 24 اور 25 ڈکلیئر کیا گیا. اور پھر انٹرویو کے اندر ان لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا. مگر آپ سمجھتے ہیں کہ انٹرویو کے مارکس کو انڈر دا لا ہم اس کو چیلنج نہیں کر سکتے. ہمارے پاس کوئی ایسا میکنزم نہیں ہے اینٹی کرپشن کے پاس یا کسی بھی انویسٹیگیشن ایجنسی کے پاس کہ انٹرویو کی جو ثوابدید ہے, جو ڈسکریشنری پاور ہے انٹرویو بورڈ کی, اس کو ہم چیلنج نہیں کر سکتے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر گڈ فیتھ میں بھی لیں ان جو فیورٹ کینڈیڈیٹس تھے, جو سفارش کے اوپر بھرتی ہو رہے تھے, جو اپنے علاقے کی کانسٹیچوئنسیز کے اندر سے, حلقوں میں سے بھرتی ہو رہے تھے, اگر وہ میرٹ کے اوپر بھی ان کو انٹرویو آئے ہیں مگر ریٹن مارکس کے ساتھ جو ٹیسٹنگ سروس نے ان کو بھیجے تھے, اس ٹیسٹنگ سروس کے ساتھ, اس ٹیسٹنگ ریزلٹس کے ساتھ یہ بھرتی نہیں ہو سکتے تھے. میرٹ کی شدید وائلیشن کی گئی. ڈیزرونگ کینڈیڈیٹس کو جو 222 تھے ان کو اٹھا کے سائڈ پہ رکھ دیا گیا.